अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? ठीक हैं, खैरियत से हैं? आई होप आप सब अपना ख्याल रख रहे हैं। नहीं रख रहे तो रखिए, अच्छे अच्छे शेर पढ़िए, अच्छी अच्छी बातें कीजिए और अच्छी अच्छी फिल्में देखिए। इन ईद की छुट्टियों पे मैंने कोशिश की कि मैं कुछ फिल्में देखूं और उसमें सबसे पहले मेरे पास अमेज़ॉन प्राइम की तूफ़ान आई। तूफ़ान जो है वो फरहान अख्तर की को प्रोड्यूस की हुई, को एक्ट की हुई फिल्म है, जिसको राकेश ओम प्रकाश मेहरा ने डायरेक्ट किया। द फेमस राकेश ओम प्रकाश मेहरा हु डायरेक्टेड रंग दे बसंती, वन ऑफ माई ऑल टाइम फेवरेट फिल्म्स। इस फिल्म के अंदर फरहान अख्तर एक डोंगरी एक इलाका है, मुंबई का मुस्लिम मेजॉरिटी एरिया है, थोड़ा सा जेंट्रिफाइड इलाका है। उसके एक बदमाश कह लें आप, टपोरी कह लें, भाई कह लें, भाई प्ले करते हैं और वो भाई प्ले करते करते फिर वो बॉक्सर बनते हैं, फिर वो एक बॉक्सर की कहानी बन जाती है। और इट्स रैग्स टू रिचेस स्टोरी, बट I would say quite uninteresting, quite boring and unfascinating story। और उसकी बहुत सी वजूहात हैं। एक तो हम खुदा जाने कब तक दुनिया जेंडर से मुतालिक, इंक्लूसिविटी से मुतालिक नए से नए ट्रोप्स अपना रही है, नई से नई सियासत में चीज़ें आ रही हैं, और हमारे यहाँ अभी भी फरहान अख्तर के अंदर के बदमाश को टेम करने के लिए, टू टेम हिज टाइगर यू नीड एन एम्पावर्ड वुमन हु सेंसिटिव, जिनके पास फरहान अख्तर अपनी मरहम पट्टी करवाने जाएंगे और वो फरहान अख्तर से बोलेंगे कि नहीं, मैं तुम्हारा इलाज नहीं करूँगी क्योंकि तुम एक्सटॉर्शनिस्ट हो। तो इस तरह की खासी क्लीशेड चीज़ें उस फिल्म के अंदर हैं, और वो क्लीशेड चीज़ें इतनी क्लीशे हैं कि बहुत मुश्किल है कि आपसे फिल्म के पहले 40 मिनट भी देखे जाएं। अगर आपने किसी तरह खुदा ना खास्ता हादसतन वाक़यतन पहले 40 मिनट फिल्म के देख लिए, तो हो सकता है आपको एक 15-20 मिनट का टाइम ऐसा मिले व्हेन यू गेट जेन्युइनली हुक्ड। हाँ, बॉक्सिंग शॉट्स, सिनेमेटोग्राफी और फरहान अख्तर ने जो अपने जिस्म पे काम किया है, उसका कोई मुकाबला नहीं है। वो वाकई में हैरत अंगेज़ है, ख़ूबसूरत है, अच्छी तरह एग्जीक्यूट हुआ है। सिर्फ एक मोमेंट जहाँ मुझे फिल्म बड़ी इंटरेस्टिंग लगी थी, वो ये लगी थी कि जब उनके और उनके जो कोच हैं परेश रावल, एक 10 मिनट की उनके दरमियान एक बड़ी ड्रामेटिक किस्म की कॉन्फ्रंटेशन होती है, in which he comes to find out that Farhan Akhtar is interested in his daughter, etc., etc. But that's the only thing interesting about the film. फिर वो फिल्म 10 नए और प्लॉट होल्स में जाती है, जहाँ लव जिहाद भी आ जाता है फॉर सम ऑड रीज़न। हालांकि लव जिहाद को मैंने शुरू में थोड़ा सा इस्टेब्लिश करने की कोशिश की होती है एज परेश रावल एज दैट रेसिस्ट हिंदू, लेकिन वो थोड़ा सा एक्सप्लोर होता है, फिर थोड़ा सा करप्ट बॉक्सिंग सिस्टम एक्सप्लोर होता है। इतनी चीज़ें एक्सप्लोर हो जाती हैं कि आप भूल ही जाते हैं कि ये कहानी किस चीज़ की है। क्या ये एक डोंगरी के लड़के की बॉक्सर बनने की कहानी है? अगर ये वो कहानी है तो फिर आपको जो कंटेम्प्रेरी हिंदू पॉलिटिक्स है उसके अंदर जो मुसलमानों के साथ हो रहा है, वो तो आपने बिल्कुल भी कवर नहीं किया, और आपने बहुत सुपरफिशियली इस पूरी चीज़ को टच करने की कोशिश की है। क्या ये फिल्म बॉक्सिंग की करप्शन के बारे में है, या बॉक्सर्स की स्ट्रगल ऐसे ममालिक में जैसे इंडिया और पाकिस्तान, जहाँ उनको लेट्स से वो अटेंशन नहीं दी जाती जो दीगर स्पोर्ट्स को दी जाती है? फिल्म में वो भी नहीं है। तो वो फिल्म इन द एंड ऑफ इट, मुझे लगता है कि इतनी चीज़ें इस फिल्म में खुल जाती हैं कि आप कंफ्यूज हो जाते हैं कि व्हाट द फिल्म इज़ एक्चुअली अबाउट और व्हाट द फिल्म इज़ ट्राइंग टू डू। एक और बहुत बहुत ऑब्वियस चीज़ जो इस फिल्म से सामने आ गई है वो ये है कि फरहान अख्तर को एक्टिंग से और ख़ास तौर पे इस तरह के किरदारों से जो थोड़ा सा स्ट्रीट होना, रगड होना, अवामी होना, मैस अपील वाला होना मांगते हैं, उनसे उनको दूर हो जाना चाहिए। मुझे आज तक समझ नहीं आया कि ये फरहान अख्तर के बाल हैं या फरहान अख्तर की हस्की आवाज़ है, जिसकी वजह से मैं फरहान अख्तर को कभी सीरियसली नहीं ले सका, ख़ास तौर पे इस तरह के रोल में, जैसे इसमें वो भाई बने हैं अजीज़ मियाँ कह रहा हूँ सर, अजीज़ मियाँ का बाल बीच में आ गए, अजीज़ अली, और वो अज्जू भाई और अजीज़ भाई भी हैं वहाँ पे, और बड़ा वो वही टिपिकल, मुझे लगता है आज तक 80s से लेके अब तक मुंबई के जो टपोरी ना वो नेट वाली शर्ट पहनते हैं, क्योंकि या तो वो वाकई में पहनते होंगे या ये एक बहुत बोरिंग ट्रोप है।
تو جب فرحان اختر نے اس کو لے کے وہ سامنے آئے فرحان اختر، تو میں ان کو سیریسلی نہیں لے سکا، کیونکہ وہ جتنی بھی کوشش کر دیں فرحان اختر از ناٹ اے ویری گڈ ایکٹر فرسٹ آف آل. سیکنڈ آف آل ان کی جو آواز ہے، ان کی گرف جو ہے نا ان کی آواز کے اندر، وہ اتنا پرومیننٹ ہے کہ یو کین ناٹ ٹیک ہم سیریسلی ان اینی تھنگ اپارٹ فرام فرحان اختر. اب آپ یہ سوچیے، اور میں صرف اس فلم کی بات نہیں کر رہا. اب دیکھیے لوگ کہیں گے کہ زندگی نہ ملے گی دوبارہ واز ویری ویل سوٹیڈ فار ہم. بالکل اٹ واز. لیکن یہ ذہن میں رکھیے آپ کے دل چاہتا ہے اور زندگی نہ ملے گی دوبارہ، دونوں ایک تو سسٹر فلمز ہیں، دونوں میں فرحان اختر کا کافی رول ہے، اور دونوں فلمیں ان اے وے ایک ریولوشن کی طرح آئی تھیں، کیونکہ جو نئی پیڑھی تھی بینڈرا میں رہنے والے ہائی لائف ممبئی فلم فریٹرنیٹی کی، انہوں نے کہا کہ اب لیٹس میک فلمز اباؤٹ آر سیلوز، لیٹس میک فلمز اباؤٹ دا پرابلمز وی فیس اینڈ ہیومنائز دوز فلمز. تو اس وجہ سے اگر آپ غور کریں دل چاہتا ہے میں بھی اور زندگی نہ ملے گی دوبارہ میں بھی، جو 6 آپ کے مین لیڈز ہیں جنہوں نے مین رولز پلے کیے، all 6 of them were born in film families of ممبئی، جس وجہ سے وہ ہائی کلاس ایلیٹ ممبئی کا جو کلچر ہے وہ بڑا سیملیسلی ان دونوں فلمز نے پل آف کیا. اب اس کا مطلب یہ نہیں کہ that doesn't make you a good actor، کہ اچھا کہ آپ نے وہ پل آف کر لیا یا آپ نے کوئی بہت ہی ایکسیپشنل چیز، حالانکہ بھاگ ملکا بھاگ میں ہی مجھے ان کی وہی آواز ایک پرابلم بن جاتی تھی ان کی، ہی واز ریلیٹیولی بیٹر، بٹ وہ بڑا رول کارو آؤٹ ہوا تھا ان کے لیے. یہ والا بڑا آئی وڈ سے اٹس جسٹ لائک اے فرسٹ ڈرافٹ آف اے کیریکٹر. اور اس سے آپ کو یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ نہیں بھائی آپ عوامی کیریکٹر نہیں کھیل سکتے، بہت پرابلم ہے. دیکھیں یو نائدر عامر خان نور سیف علی خان، جنہوں نے اپنے کرافٹ پہ اپنے آپ پہ اتنا کام کیا ہے کہ جہاں عامر خان طائر زمین پر ایک ٹیچر کا رول کرتے ہیں، وہیں وہ غلام میں آپ کو ایک ٹپوری نظر آتے ہیں. یا جہاں سیف علی خان دل چاہتا ہے اور کل ہونا ہو سے ان کا ایز دا کیوٹ سائڈ کے کم بیک ہوتا ہے، ہی گوز اینڈ ایوالوز انٹو لنگڑا تیاگی ان اومکارا. سو نن آف دیٹ از پاسبل وتھ فرحان اختر. اور کبھی کبھی اور فرحان اختر کا یہی ڈیلیما نظر آتا ہے کہ اگر آپ کبھی ان کو دیکھیں وہ شیروانی پہنے ہوئے فیض یا غالب پڑھتے ہیں تو وہ بھی بڑا نیچرل لگتا ہے. مطلب اس میں کچھ غلط نہیں ہوتا ہے، ڈونٹ گیٹ می رانگ کہ ان کی اردو کی ڈکشن میں کوئی پرابلم ہے، لیکن وہ اتنا ان نیچرل لگتا ہے کہ آئی کانٹ پٹ ورڈس ٹو مائی فیلنگس وائل لکنگ ایٹ اٹ. اینڈ سم ٹائمز آئی ونڈر کہ کیا کسی نے کبھی سوچا تھا کہ ایک شخص جو ایک طرف سے کیفی اعظمی اور دوسری طرف سے جان نثار اختر کے خانوادے سے آتا ہے، اس کو اس طرح کی پرابلم انڈیا کی بگیسٹ اسکرین پہ فیس کرنی پڑے گی. اب کرنی پڑے گی یا نہیں وہ کر رہے ہیں. اینڈ آئی تھنک جو آپ کی فلم ہے یہ طوفان، اٹ از آلسو اے پارٹ آف اے بگر پرابلم ود واٹ از ہیپننگ ود نیٹ فلکس انڈیا اینڈ امیزون انڈیا. میرے خیال سے ہر انٹرسٹنگ کانسیپٹ کو اس وقت نیٹ فلکس اور امیزون پیسے دے رہے ہیں اور اس کے اندر وہ انویسٹ کریں. جیسے اس دن میں نے بلبل دیکھی، صحیح ہے ماں درگا کی پوزیشن کا کانسیپٹ تو بہت اچھا کانسیپٹ تھا، پر بہت بورنگ ایگزیکیوشن اس فلم کی، بہت ایوریج ایگزیکیوشن اس فلم کی. سو آئی تھنک بوتھ نیٹ فلکس اینڈ امیزون ہیو بینیفٹڈ انف. انشاءاللہ جب یہ 4th ویو کے علاوہ اگر بعد میں کوئی 5th ویو نہیں آیا اور یا ڈیلٹا ویریئنٹ کے علاوہ کوئی الفا ویریئنٹ نہیں آیا تو سنیماز کھلیں اور یہ جو طوفان ٹائپ کچرا فلمیں ہوتی ہیں سنیماز پہ لگیں. اور نیٹ فلکس اینڈ امیزون ریئلی نیڈ ٹو اپ دیئر گیم. سو as far as Tufan is concerned, maybe 1.5 stars or 2 stars and nothing more than that. So save the hassle. اگر بہت شوق ہے آپ کو تو کسی طرح بس پہلے 40 منٹ میں کچھ خاص نہیں ہوگا ان کو فارورڈ کر کے باقی فلم دیکھ لیجیے. اللہ حافظ.